इस्लामिक सोसाइटी में हम जो ये कंपेन कर रहे हैं, ये रियासतों के साथ जो मामलात हैं, रियासतों के जो आलमी इदारों के साथ मामलात हैं, ये उसके हम जो है दायरे के अंदर रख के ये कंपेन कर रहे हैं। पाकिस्तान के बैरूनी कर्जे की मनसूखी की मुहिम है। ये कर्जे तो कई तरह के होते हैं और बड़ा अच्छा इहाता कर दिया मिरानी साहब ने कि उन्होंने इसको यही हमें बताया कि ये एक सियासी सवाल है और हमारी ये मुहिम भी समझती है कि कर्जा जो है वो बज़ाहिर आम तौर पर समझा जाता है ये एक मुआशी सवाल है कि कुछ कर्जे हमने लिए हैं, उन पे कुछ इंटरेस्ट है, कोई सूद है, ये एग्रीमेंट साइन हुआ है तो अब वापस करने हैं तो ज़रूर करने हैं। ये इस तरह का सवाल नहीं है। कर्जा जो बैनुल कौमी कर्जा है वो अब एक सियासी सवाल बन चुका है। सियासी सवाल इसलिए बन चुका है कि जो कर्जे देने वाले इदारे हैं, जो कर्जा खुद कर्जे की एक पॉलिटिक्स है, वो डोमिनेशन की पॉलिटिक्स बन चुकी है। दूसरी कौमों को, दूसरे मुल्कों को दबाने की, उनके रिसोर्सेज पे कब्जा करने का टूल है, इंस्ट्रूमेंट बन चुका है। तो ये एक साम्राज्य हथियार के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है। तो हम समझते हैं कि एक कर्जे को सिर्फ इसलिए देखना कि किसी मुल्क ने कर्जा लिया है और उसको वापस करना है, जिस तरह इकोनॉमिक मैनेजर्स इसको देखते हैं, हम इसको इस तरह नहीं देखते। मैं थोड़ी सी इसकी पस मंजर में जाना चाहता हूं आप दोस्तों के लिए कि थोड़ी सी समझ आ जाए कि 2-3 तरह का कर्जा होता है। बुनियादी तौर पे 3 तरह का ही होता है। अंग्रेजी में तो उसको मल्टीलैटरल डेट, बाइलैटरल डेट और प्राइवेट डेट कहते हैं। मल्टीलैटरल डेट जो है, जिसको अब कसीरुल जहती कह लें, ये आमतौर पर IMF वर्ल्ड बैंक से जो कर्जा है ये जो मिलता है इसको मल्टीलैटरल कहते हैं। बाइलैटरल वो कर्जा है जो एक मुल्क दूसरे मुल्क को देता है। प्राइवेट वो कर्जा है जो ओपन मार्केट में बैठे हुए लोग वहां से रियासतें लेते हैं। अब इन पे मुख्तलिफ शर्तें होती हैं। बुनियादी तौर पे जो मुल्क दूसरे मुल्क को कर्जा देता है वो दोस्ताना ताल्लुकात कायम करने के लिए और आगे ब्लॉक्स कायम करने के लिए ये मकसद उसका होता है। जो मल्टीलैटरल होता है ये ज्यादातर कर्जा होता है, ये इकोनॉमिक मैनेजमेंट के लिए होता है, प्रोजेक्ट्स के लिए होता है। ज्यादातर IMF जो कर्जे देता है ये किसी मुल्क की बजाय वो जो कहता है कि हम उसकी इकोनॉमिक सलाहियत को मजबूत करने के लिए, ये उसको मेंटेन करने के लिए कर्जे देते हैं। वर्ल्ड बैंक जो कर्जे देता है वो प्रोजेक्ट्स के लिए देता है, जैसे तौसा मिराज वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट है, LBDO वर्ल्ड बैंक, जनाब मिराज वर्ल्ड बैंक। तो ये सारी दुनिया में इसी तरह चल रहा है। इसी तरह पाकिस्तान ने भी दूसरी दुनिया के मुल्कों की तरह, और आपको पता है ये दोनों आलमी इदारे जो हैं, IMF वर्ल्ड बैंक, ये UN की बॉडी, जिस तरह अक़वाम मुत्तहिदा के बाकी इदारे हैं उसके बाजू हैं, विंग्स हैं, ये भी इकोनॉमिक बाजू हैं उसके। ये इदारे इसलिए बनाए गए कि डोमिनेशन कायम की जाए और इनको इंस्ट्रूमेंट के तौर पे इस्तेमाल किया जाए ताकि वो गुलामी कायम रहे। तो कर्जा जो है ये ज्यादातर जब दिया जाता है तो इसके साथ गुलामी जुड़ी होती है। तो ये जो कर्जों की दुनिया भर में कैंपेनें चल रही हैं, ये मुल्की लेवल पे नहीं चल सकती, ये हमेशा इलाकाई या इंटरनेशनल लेवल पे चलती है, क्योंकि ये सवाल ही बैनुल कौमी है। इसको हम छोटी कैंपेन नहीं बना सकते कि ये किसी एक मुल्क का सवाल है। हम पाकिस्तान में अगर इस कैंपेन को लेके चल रहे हैं तो हमने रीजनल लेवल पे भी इसको जोड़ा है। मसलन ये साउथ एशिया के लेवल पे जोड़ा हुआ है हमने, फिर इसको आगे इंटरनेशनल लेवल पे जोड़ा हुआ है। और इस वक्त जो कैंपेन है, मैं आपसे शेयर करूं कि हमने जब सैलाब आया तो उस वक्त इसको दोबारा शुरू किया। पहले भी हम काफी अरसे से इस पे दोस्त पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, और जब सैलाब आया तो फिर हमने क्यों उठाया इस सवाल को? हमने इसलिए इस सवाल को उठाया कि कुछ ऐसे कवानीन है, बैनुल कौमी कवानीन मौजूद है जो ये इजाजत देते हैं बाद मुल्कों को कि मखसूस हालात में वो कर्जे देने से इनकार कर सकते हैं। हम कोई बदमाशी नहीं कर रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं। इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स हैं, रेजोल्यूशंस हैं, मौजूद हैं हमारे पास, जो ये कहते हैं कि अगर किसी ऐसे मुल्क पे जिसने कर्जा लिया हुआ हो, अगर उस पर कोई ऐसा वक्त आ जाए कि वो अपनी वसी दर आबादी की बुनियादी जरूरतें करने से कासर हो जाए, उनको तालीम, सेहत और बाकी जो बुनियादी जरूरतें हैं, हाउसिंग वगैरह देने से
قاصر ہو جائے تو وہ سچویشن ہے جس میں وہ قرضہ دینے سے انکار کر سکتا ہے۔ ایک تو یہ ہم نے جب سیلاب آیا تو آپ سب کو پتا ہے کہ 20 ملین تو فگر کسی نے ریفیوز نہیں کی، تمام اداروں نے کہا ہاں 20 ملین لوگ جو ہیں وہ افیکٹ ہوئے، 20 لاکھ لوگ کچھ معمولی بات نہیں، 20 ملین، تو 20 ملین کے قریب جو لوگ افیکٹ ہوئے ہیں اور 1/5 حصہ پاکستان کا زیر آب آیا ہے، یہ تو یورپ کے 3-4 ملک ملا لیں تو اس کے برابر ہے آبادی، اور سارا کچھ اتنا بڑا ہوا ہے۔ اور اب تک اگر آپ سونامی لے لیں، کشمیر کا زلزلہ لے لیں، ہیٹی کا زلزلہ لے لیں، وہ سارے ملائیں تب بھی زیادہ لوگ متاثر ہوئے، زیادہ نقصان ہوا ہے۔ تو اس دوران ہم نے کہا کہ یہ ایک موقع ہے، موقع تو پاکستان کے پاس اور بھی بہت سے تھے سیاسی حوالے سے جب وہ قرضوں سے انکار کر سکتا تھا، لیکن ہم نے کہا یہ موقع پاکستان کو چاہیے کہ وہ اپنے قرضے دینے سے انکار کرے۔ اس بنیاد پر اب قرضہ دینا، آپ کو قرضہ لیا جاتا ہے تو اس پہ آپ ڈیٹ سروسنگ کرتے ہیں، یعنی قرضے کی واپسی کرتے ہیں، واپسی کو ڈیٹ سروسنگ کہتے ہیں۔ ڈیٹ سروسنگ میں ہوتا ہے کچھ پرنسپل اماؤنٹ اہم اور کچھ سود ہوتا ہے اس میں۔ تو ہم نے کہا کہ اس وقت پاکستان ڈیٹ سروسنگ روک دے، کیونکہ 5.4 بلین ڈالر اس سال پاکستان نے ڈیٹ سروسنگ کی ہے، پیسے واپس دیے ہیں، اور 58 بلین ڈالر اس وقت قرضہ ہے پاکستان پہ۔ لیکن لوگوں کا کیا حال ہے؟ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ٹینٹوں میں، جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہوئے جا کے، اسکولوں کی کیا صورتحال ہے، ڈسپینسریوں کی کیا صورتحال ہے، سڑکوں کی کیا صورتحال ہے، یہ وہ چیزیں ہیں۔ یہ انٹرنیشنل لاز بھی کہتے ہیں، انٹرنیشنل ہیومن چارٹر بھی کہتا ہے کہ جب کسی ملک کے عوام اپنی بنیادی ضرورتوں سے محروم ہو، اس ملک کو کوئی دنیا کا قانون مجبور نہیں کر سکتا وہ قرضوں کی ادائیگی کرے۔ ہم کو نئی بات نہیں کر رہے، اور یہ دنیا میں ایسا ہوا ہے۔ 85 میں، 80 کی دہائی میں اگر آپ دیکھیں، اگر آپ میں سے کوئی دوست ڈیٹ کمپین کو سمجھتے ہیں، 80 کی دہائی میں بہت بڑی کمپین افریقہ میں چلی تھی قرضوں کے خلاف۔ اچھا، قرضوں سے انکار کی بے شمار وجوہات ہیں، ہم نے صرف ایک وجہ یہ اٹھائی کہ سیلاب ہے۔ ایک اور ہمارے پاس جواز ہے ڈکٹیٹرز کے قرضے۔ بین الاقوامی قوانین کہتے ہیں کہ ڈکٹیٹرز کے قرضے جو ہیں وہ اللیجیٹیمیٹ ہوتے ہیں۔ فرق ہے کچھ، اللیگل، اللیجیٹیمیٹ اور چیز، اللیگل اور چیز ہوتی ہے، اللیجیٹیمیٹ اور چیز ہوتی ہے۔ جو قرضے ڈکٹیٹرز کو دیے عالمی اداروں نے وہ غیر قانونی ہم نہیں دے سکتے۔ اور یہ میں کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، کوئی ہوا میں نعرہ نہیں لگا رہا، یا میں کوئی دل میں خواب نہیں دیکھ رہا، یہ خود امریکہ نے کیا۔ امریکہ نے جب 2005 میں صدام حسین کی تختہ ہٹتا حکومت کا عراق میں قبضہ کر لیا، تو امریکہ نے کہا کہ میں صدام حسین کے قرضے واپس نہیں کروں گا۔ فرانس رو رہا ہے، اسپین رو رہا ہے، رشیا رو رہا ہے کہ میرے قرضے واپس کرو، نہیں کرو۔ یہ میں نئی بات آپ کو کر رہا ہوں۔ تو ہمارے ملک کے جو ٹوٹل 58 بلین ڈالر ہے اس کا تو 50% جو ہے وہ ضیاء الحق کے قرضے ہیں، یا کے، ایوب کے اور جنرل مشرف کے قرضے ہیں۔ ہم تو باؤنڈ ہی نہیں ہے۔ یہ ہمارا دوسرا پوائنٹ ہے۔ یہ معافی کا سوال نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم 8 گنا پہلے ہی 8 دفعہ واپس کر چکے ہیں، کیونکہ 58 بلین ڈالر میں جتنا سود شامل ہے، جو مختلف قرضے ہیں، جو ڈکٹیٹرز کے قرضے ہیں، اور اس میں سے ہو سکتا ہے کچھ انلیگل بھی ہوں۔ تو یہ 2 وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ ہم نے اپنی کمپین رکھی ہوئی ہے۔ اگر ایسا کمیشن بنتا ہے، اور اب ضرورت ہے اس ملک میں آپ کو بتاؤں جتنا مسئلہ بڑھ رہا ہے نا، 58 بلین ڈالر آپ کا اس وقت قرضہ ہے، اور 2014 میں یہ 75 بلین ڈالر ہو جائے گا، کیونکہ جب 9/11 کے بعد مشرف کو پیرس کلب نے کو 20 بلین ڈالر کے قرضے ہیں وہ ریشیڈیول ہوئے۔ وہ جو قرضے ریشیڈیول ہوئے ہیں 15 سال کے لیے ہوئے تھے، وہ 2014 میں 15 سال پورے ہو رہے ہیں۔ جب 2014 میں 15 سال پورے ہوں گے وہ قرضے بھی واپس ایکٹیویٹ ہو جائیں گے، ان کا سود بھی ایکٹیویٹ ہو جائے گا، ان کی قسطیں بھی شروع ہو جائیں گی، اور آپ کی ایک دم جو ہے وہ 75 بلین ڈالر ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان میں ایک ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ بھی ہے، پورا نام ہے اس کا فسکل رسپانسبلٹی اینڈ ڈیٹ لمیٹیشن ایکٹ۔ مشرف نے 2002 میں بنایا تھا، اور یہ ایکٹ بنایا اس لیے گیا تھا کہ تاکہ قرضوں کی مینجمنٹ رہے، زیادہ نہ بھرے قرضے۔ اور یہ ابھی میں پاکستان پہ بیرونی قرضوں کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ ہماری لڑائی انہی پہ، ہم نے اپنی کمپین کو بڑا فوکس رکھا ہے۔ اندرونی قرضے اس کے علاوہ ہیں، اندرونی قرضے اس سے زیادہ ہیں۔
वो 52% है। अगर हर पाकिस्तानी पे आप डिवाइड करेंगे कितना कर्जा आता है, तो हर पाकिस्तानी इस वक्त आबादी अगर प्रोजेक्टेड फिगर्स में 18 करोड़ अगर आप लगाते हैं, हमने 18 करोड़ का हिसाब लगाया, तो उसमें कोई 54,000 रुपए का हर पाकिस्तानी मखलूक कि अब जो हमारी मुलाकात हुई पिछले दिनों यूएस एम्बेसडर के नेक्स्ट पॉलिटिकल सेक्रेटरी से, तो हमने उससे ये कहा कि जब पिछली हुकूमत थी मुशर्रफ की तो आपने कर्जे रीशेड्यूल कर दिए, लेकिन अब पाकिस्तान पे इतना बड़ा अजाब नाजल हुआ है, 20 मिलियन लोग बेघर हो गए हैं, तो आप कर्जे मनसूख क्यों नहीं करते या रीशेड्यूल क्यों नहीं करते? इसका मतलब है कि आप तखसीस कर रहे हैं और जमहूरी हुकूमतों का साथ नहीं देते। तो उसने कहा नहीं, हमने तो मुशर्रफ की कोई ज्यादा नहीं हमायत की थी। अब देखिए, हमने कैरी लूगर बिल दी है इनको, $5 बिलियन दिए हैं आपको। तो हमारे चारों लोग इकट्ठे बैठे एकदम बोल पड़े, उन्होंने कहा आप हमें ये ना दे कैरी लूगर बिल, आप हमारे कर्जे मनसूख कर दें बस। आप क्यों देते हैं हमें? हमारा सवाल ये है कि आप हमारे कर्जे मनसूख करो। अब कैरी लूगर बिल ग्रांट है, ठीक है, एक्सेप्टेबल है, लेकिन हम पहली तो बात है कि मजीद कर्जे नहीं लेने चाहते, हम चाहते हैं हमारे पुराने कर्जे कैंसिल करो। क्योंकि हल ये है कि इस कैंपेन में जब हमने ये बातें की कि जी आप हमारे कर्जे मनसूख करें IFIs को, तो उन्होंने कहा जी आपके तो अपने लोग जो हैं वो हुकूमत ठीक नहीं है, आपकी बैड गवर्नेंस है, करप्शन बड़ी है, वो कर्जे खा गए। हमने कहा सही है ये, और हमारे दोस्तों का ये ख्याल है कि सबसे पहले वो कहते हैं कि आपके तो जी अपने जब भी कर्जे आते हैं ये देखे फलाना खा गया, फलाना खा गया, लेकिन हमने उनसे कहा कि हमें पता है यहाँ भी करप्शन है, और ये करप्शन आपकी इजाजत से हो रही है, आप इसमें शामिल हैं, ये नहीं कि आपको पता नहीं है, आपकी इजाजत से ये करप्शन हो रही है, आपको सारा पता है। ये मुकामी जो हुक्मरान है, रूलिंग एलीट है, ये आपसे मिलके कर्जे, वो तो चाहते नहीं, वो चाहते कर्जे आए, कुछ हम खाएं कुछ वो खाएं, तो ये सिलसिला चलता रहे और अदा आवाम करें, क्योंकि ये आवाम के नाम पर लिए जाते हैं कर्जे, ये मेरे और आपके नाम पर लिए जाते हैं कर्जे। ये जिन्होंने लिए हैं उन्होंने नहीं देने, वो जो साइन होते हैं उसमें मैं और आप गारंटर है, इस मुल्क की जो सॉवरेनिटी है वो गारंटी होती है। तो हमारा ये भी मुतालबा है कि हम जो कमीशन है कैसा कि पाकिस्तान में जो जो प्रोजेक्ट्स बने, जैसे मिरानी साहब ने बात की, उन प्रोजेक्ट्स की भी इंक्वायरी की जाए कि ये कितने मुफीद है लोगों के लिए या नुकसानदेह हैं। तो ऐसे भी प्रोजेक्ट्स हैं जिनसे लोगों को फायदा नहीं हुआ, उल्टा नुकसान हुआ है या नुकसान होगा, बाद में होगा, हमें ये पूरे का पूरा सोचना है। तो हमारी कैंपेन जो है ना, ये बड़ी कैंपेन है, जैसे मैंने कहा ये छोटे लेवल की कैंपेन नहीं है, और हमारा दुश्मन जो है वो बड़े इदारे हैं और बड़े मुल्क है। तो हम जो है इस कैंपेन को इस तरह लेके चल रहे हैं कि, और ऐसी बात नहीं है कि हम डे ड्रीमिंग, दुनिया में लोगों ने इनकार किया है, मैंने जैसे बताया यूरोप, अर्जेंटीना ने इनकार किया है, क्यूबा ने किया है। पाकिस्तान के तमाम दोस्तों को जो इस कैंपेन में हमारे साथ शामिल हैं, हम एक सिटीजन्स गेट आउट कमीशन बना के तो हम कोशिश करेंगे कि इन तमाम कर्जों का टेक्निकल एनालिसिस करके तो फिर कोई बात करें, क्योंकि हम सारी बातें हवा में नहीं करना चाहते। हमारी लड़ाई बड़ी है तो हमें मेहनत भी ज्यादा बड़ी करनी पड़ेगी। थैंक यू वेरी मच। हमारे सामने गुफ्तगू कर गए कहीं दोस्त आए लेकिन कहीं किस्म का कोई सवाल बढ़ता हुए उस सवाल को सही नहीं रख सकता। जी खालिद साहब, पहले तो ये कि ये 2 मिलियन 20 लाख या 20 मिलियन 2 करोड़ बनता है, मुझे नहीं मालूम आप क्या कहना चाह रहे थे, मैं समझ नहीं सका, शायद मेरी लाइल्मी है। एक बात, दूसरी बात ये कि आपने जो कुछ कहा उसमें कोई पैरिटी, जैसे फॉरेन एक्सचेंज आप पैरिटी कहते हैं कि हमारा रेट अगर बढ़ जाए, फ़र्क कीजिए कि ज़माने में डॉलर 60 रुपये का था और अब 85 रुपये का हो गया या 86 रुपये का हो गया, तो क्या हमें ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे? दो बातें। तीसरी बात ये कि एक सवाल किया जाता है डिफ़ॉल्ट नेशन या डिफ़ॉल्टेड नेशन, वो क्या है? वो सवाल किस तरफ हम लेके जाएंगे? वो डिफ़ॉल्टेड नेशन का हम पे लेबल अगर लगा दें तो उसका जवाब क्या होता है? ये फिगर 20 मिलियन की मैंने बात की है, 2 मिलियन की नहीं, 20 मिलियन बड़ी, सबको पता है 20 मिलियन लोग अफेक्ट हुए। मेरा ख्याल है मैंने कहा था कि ये फिगर का टेस्ट नहीं हुई कहीं से भी, और गवर्नमेंट ने भी कहा है 20 मिलियन, डोनर्स ने भी 20 मिलियन कहा है, और सब ने 20 मिलियन की बात है कि इतने लोग मुतासर हुए। नंबर 1। नंबर 2, जो आपने पैरिटी की बात की है ये बिल्कुल सही है। जो एक्सटर्नल डेट होता है, एक्सटर्नल डेट
وہ ہمیشہ ڈالرز میں انٹرنیشنل کرنسی میں ہے. اگر ڈالر کی قیمت بڑھتی ہے تو آپ کا ڈیٹ الٹیمیٹلی بڑھ جائے گا. اور ڈیپریسیشن جو اس گورنمنٹ نے پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں آتے ہیں ڈیپریسیشن ایک ہوئی تھی, ابھی ایک اور بھی ہے, وہ کہہ رہے ہیں مزید ڈیپریشیٹ کرو کرنسی. اور اگر مزید ڈیپریشیٹ ہوئی کرنسی جیسی لوکل کرنسی ڈیپریشیٹ ہوگی تو فورن ڈیٹ تو ہمیشہ ڈالرز میں ہے, اس نے آپ جانا ہی جانا ہے. تو یہ بات بڑی خطرناک ہے کہ اگر دوبارہ انہوں نے ڈیپریشیٹ کر دی کرنسی پاکستانی تو یہ مزید ایک دم ایک بیلون کی طرح پھر بڑھ جائے گا یہ ڈیٹ, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور 1998 بعد کے زیادہ ڈیٹ نیچے گیا ہی نہیں, ہمارا ایکسٹرنل ڈیٹ جو اوپر گیا. وہاں پہ سارے بیٹھ کے بات چیت ہو رہی تھی کہ کہاں سے قرضہ لیا جائے, تو وہاں سے ایک رکن نے کہا کہ بہتر یہ کہ قرضہ لینے سے کہ میں آپ کو تجویز دیتا ہوں, وہ یہ کہ پاکستان میں ہندوستان میں جتنا بھی جو 2 نمبر کا جتنا بھی پیسہ ہے ان کے یہ اعلان کر دیا جائے کہ جتنا بھی ہے اس میں 30% آپ گورنمنٹ کے حصے میں دے دیں اور 70% آپ جو ہے نا خود یوز کریں. تو اس وقت ان کو 15 ارب ڈالر ان کو ملے تھے, تو 5 ارب ڈالر کی بجائے 10 ارب ڈالر ان کو زیادہ ملا تھا. تو وہ یہ سے جو ہمارے مائنڈ سیٹ ایسا بن کے ہم قرضہ لے لیں گے, صرف وہ جو قرضہ ان کو ملتا ہے وہ اپنے جیب خرچ میں چلا جاتا ہے, اپنے بینکوں میں چلا جاتا ہے. تو آپ اس سلسلے میں کیا کریں, کیونکہ ہماری جو ہے نا عوام اس چیز سے اب قاصر ہے, وہ نہیں اٹھ رہی, کیونکہ وہ بے روزگاری اور اس سے اتنی زیادہ وہ مایوس ہو چکے, وہ باہر نکلنے کے قابل ہی نہیں رہے, وہ کیسے چلیں. اس کے لیے سب سے بڑی چیز ہے کہ آپ وہ کب کر رہے ہیں ساری آرگنائزیشن مل کے, اتنی سب کچھ ہونے کے باوجود کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے, اتنی قرضے لے رہے ہیں. ہمارے ملک میں جو ہے نا تیل گیس اس کے بعد سونا چاندی ہر قسم کے جہاں پہ یورینیم ہر چیز ہے, لیکن اس پہ کام نہیں کر رہے, ٹھیک ہے نا. تو آپ کی آرگنائزیشن کب یہ گورنمنٹ کو باور کرا رہی ہے, تو اب موقع ہے, آپ اب بیٹھ جاؤ, ابھی سے شروع کر دو کہ ہاں اب ہم نے یہ کرنا ہے, اور ہماری عوام کو آپ ساتھ لے کے چلیں اور پتہ چلے کہ اب یہ عوام جاگ چکی ہے. اس کے لیے آپ نے جو ہے نا پہلے فورم دینا ہے, اس کے لیے آپ نے شروع کرنا ہے, پھر اس کے لیے کب کر رہے ہیں سر آپ؟ میرا خیال ہے کہ کچھ ہم نا باتیں کرنے کی بجائے ٹیکنیکل اسٹریٹجی کی بات کریں. ہم نے جو پرپوزل دی ہیں گورنمنٹ کو ریسورس جنریشن کے لیے کہ آپ کس طرح نپٹ سکتے ہیں, مطلب چونکہ یہ میکرو ہے, ایک بڑا سوال ہے, میگا سوال ہے نا, انٹرنیشنل سوال ہے, ہم نے اس کو ڈی کنسٹرکٹ کر کے اس کی پوسٹ مارٹم کر کے نیچے لانا ہے, پھر عام آدمی کو بتانا ہے, پھر عام آدمی اس کو ریلیٹ کرے گا اپنی زندگی کے ساتھ یا اپنے ماحول کے ساتھ. کچھ کتابیں ہم نے چھاپی بھی ہیں اردو میں چھاپی تھیں, اب مزید سندھی میں ان کا ترجمہ ہو رہا ہے, بلوچی میں بلوچستان میں ان کا, بلوچی میں براہوی میں اس طرح ترجمے کروا رہے ہیں. اور ہم یہ بھی چاہ رہے ہیں سرائکی میں بھی ہو, ان کا دوست جو ہیں بہت چھوٹے وہ پڑھیں. اور اس طرح کے پروگرامز میں چاہ رہا تھا کہ آج یہ حال بھرا ہوا ہوتا, لوگ زیادہ اس ایشو کو, تو ہم پورے پاکستان میں یہ کمپین کر رہے ہیں کہ سندھ میں بھی, اور زیادہ تر ہم نے اس کو فوکس کیا ہے جہاں فلڈ آیا, تاکہ وہ لوگ یہ سمجھیں کہ یار یہ تو اب ہم پہ خرچ ہونے چاہیے یہ پیسے. لیکن یہ سوال تو پورے پاکستان کا ہے, ہر کسی کا ہے. تو ہم کر یہ رہے ہیں, ہم 3 لیول پہ کام کر رہے ہیں. اویئرنیس مٹیریل, کچھ ہم اس طرح کی چیز جیسے آپ نے کہی کہ انگلش میں اور ہمارے پاس موجود ہے, اس کو اردو اور چھوٹی زبانوں میں ٹرانسلیٹ کریں. اور یہ تو ہے اوپن سیمینار, ہم ٹریننگز بھی کر رہے ہیں. یہ ہم پرسوں جو ہے ٹریننگ جو ہے مظفر گڑھ میں کر رہے ہیں, دوابا فاؤنڈیشن اس کو ارینج کیا ہوا ہے, انہوں نے بھی یہی. اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ڈیٹ کمپینرز جو ہیں, کمپین ہوتی کیسے, یا کمپین وہ تیار ہو, پورے دن کی ہم وہ ایک ٹریننگ ورکشاپ ہوگی جس میں یہ سارے ایشو جو میں نے